Today, we announce the unsealing of sex trafficking charges against Jeffrey Epstein. Has been arrested, charged with sex trafficking involving dozens. Hedge fund multimillionaire Jeffrey Epstein will remain in jail for now. This is not protection. This is betrayal. सोचो, एक शख्स जो ना कोई हीरो था ना कोई विलन, फिर भी दुनिया के अमीर तरीन लोग उसके स्पीड डायल पर थे। एक फोन कॉल, एक प्राइवेट जेट और एक छोटा सा आइलैंड और पूरी दुनिया के राज खुलकर रह गए। गुज़िश्ता दिनों 5 मार्च 2026 को रिलीज होने वाली लेटेस्ट DOJ की फाइल्स में डोनाल्ड ट्रंप का नाम सरफरू होता हुआ नजर आया। जब एक औरत ने बताया कि जब मैं सिर्फ 13 से 15 साल की थी तो डोनाल्ड ट्रंप ने मेरे साथ ज्यादती की। लोग कहते हैं झूठ है, मगर अब हर चीज खुली किताब जैसी है, हर चीज फाइल्स के अंदर मौजूद है। मगर आज हमारा मौजू डोनाल्ड ट्रंप नहीं, बल्कि इस कहानी का मेन किरदार है, जेफरी एप्स्टीन। और ऐसी मजीद बातें जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और ऐसी स्टोरी सुनने में इंटरेस्टेड हैं तो डू सब्सक्राइब अस एंड प्रेस द बेल आइकन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू ज़ैर क्रॉनिकल्स। आज हम एक नई सीरीज का आगाज कर रहे हैं। आप सब जानते ही हैं कि हालिया दिनों में सबसे हॉट टॉपिक एप्स्टीन फाइल्स रहा। तो आए टाइम ज़ाया किए बगैर हम लोग शुरू करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, जो कि है जेफरी एप्स्टीन। आखिर कैसे एक गरीब घर का लड़का जो ना कोई हीरो ना कोई विलन, मगर फिर भी दुनिया के अमीर तरीन लोग उसके स्पीड डायल पर मौजूद थे। और आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे कि आखिर ये जेफरी एप्स्टीन कौन था, कहाँ पैदा हुआ और कैसे मंजरे आम पर आया और दुनिया के एलीट्स का बॉस बन के सामने आया। आए आगाज करते हैं 20 जनवरी 1953 में ब्रुकलिन के शहर में एक गरीब घराने में एक शख्स पैदा होता है। नाम रखा जाता है जेफरी एप्स्टीन। बाप एक मामूली गार्डनर, माँ एक ऑर्डिनरी हाउसवाइफ। कोई लग्जरी नहीं, बस एक आम सी जिंदगी। मगर जेफरी एप्स्टीन के ख्वाब कुछ और थे। उसका मेंटल कैलिपर आम लोगों से मुख्तलिफ चल रहा था। मैथ्स में वो एक जीनियस था, स्कूल में भी सबसे तेज, कॉलेज में भी अच्छा परफॉर्म किया। कॉपर यूनियन और NYC से डिग्री लेने के लिए गया, मगर डिग्री नामुकम्मल छोड़ दी और वजह सिर्फ पैसे कमाने की जुस्तजू थी। इसी के चलते हुए उसे 1974 में डॉल्टन स्कूल में जॉब मिली। और सवाल ये उठता है कि जॉब किन बेसिस पे मिली। वहां पर वो अमीरों के बच्चों को पढ़ाता था और इसी पढ़ाई में उनके बापों से यारियां लगा लेता था। उधर ही उसकी मुलाकात हुई एलन ग्रीनबर्ग से, बेस्ट एंड बैंक का मालिक, जिसने एप्स्टीन से मुलाकात के बाद उसके अंदर कुछ अलग पाया और उसे वॉल स्ट्रीट में एंट्री दिलवाई। और 1976 में वॉल स्ट्रीट के अंदर उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। सिर्फ 4 ही सालों में स्पेशल असिस्टेंट तक पहुंच गया और उसके बाद 1981 में उसने अपनी कंपनी खोली। लेकिन असल में क्लाइंट सिर्फ एक, लेक्स वेक्सनर, विक्टोरिया सीक्रेट का मालिक। और जब लेक्स वेक्सनर के $1 बिलियन को मैनेज करने का टास्क उसको मिला तो उसने वो बाखूबी निभाया। और उसके बाद उसके पास पावर आई, पैसा आया, नेटवर्थ बढ़ी, 500 से 600 मिलियन डॉलर तक पहुंच गई। लेकिन असली कहानी 1998 में शुरू हुई, जब लिटिल सेंट जेम्स नामी एक आइलैंड खरीदा गया। 75 एकड़, $7.95 मिलियन। ब्लू पानी, विलास और हेलीपैड ऐसा मंजर पेश करते थे जैसे कोई फिल्मी सेट हो, मगर हकीकत बहुत अंधेरी थी। वहां लड़कियों को भिला फुसला कर लाया जाता था, सिर्फ 14 से 17 साल के और कभी कभी तो उससे भी माइनर्स। कम से कम 36 विक्टिम्स मंजरे आम पर आए, जिन्होंने कोर्ट पे जाकर कहा कि हमें मसाज के बहाने उधर बुलाया जाता था और उधर
پھر ہمارے ساتھ زبردستی نازیبا حرکات کی جاتی تھی. یہ نازیبا کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں. فائلز میں ہر چیز کھلی ہوئی منظر عام پر ہے. اور اگر فائلز میں موجود صرف فلائٹ لاگز کی بات کی جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ کا نام 8 مرتبہ آتا ہے. 1993 سے 1996 تک صرف ڈونلڈ ٹرمپ اور ایپسٹین 8 مرتبہ ایک ہی جیٹ میں سوار تھے. ذرا سوچیں کہ ایک آئی لینڈ جہاں نہ کچھ دکھتا تھا نہ کوئی سنتا تھا مگر پھر بھی پیڈوفائل آئی لینڈ کے نام سے مشہور ہوا اور وہ اکثر خود بھی بتا دیتا تھا جیسے کہ کوئی نارمل بات ہو. اور پھر 2005 میں سچ باہر آیا جب ایک لڑکی نے پام بیچ پولیس کو رپورٹ کی. کیس ایف بی آئی کو فارورڈ کیا گیا. 2008 میں کیس کی سنوائی ہوئی اور پلی ڈیل ملی. صرف 18 مہینے کی سزا, وہ بھی کن بیسس پر کہ دن کو وہ اپنے کام کر سکتا ہے, سوشل ورک کر سکتا ہے اور رات کو ٹائم گزارنا ہے. اور ان 18 مہینوں میں سے بھی صرف 13 مہینے اس نے سزا کاٹی. تو سوال اٹھتا ہے کہ آخر ایسا کیوں کہ ہر دفعہ اسی کے لیے کوئی راستے کھل جاتے ہیں, آسانیاں صرف اس کے لیے ہی پیدا ہوتی ہیں. اس کا جواب ایلیکس اکوسٹا جو کہ اس کا پروسیکیوٹر تھا, جو بعد میں ٹرمپ کا لیبر سیکرٹری منتخب ہوا اور پھر جولائی 2019 میں ایک بار پھر پکڑا گیا. الزام سیکس ٹریفکنگ. ایف بی آئی نے اس کے گھر سے ہزاروں ویڈیوز, ہزاروں پکچرز برآمد کی. مگر ہونا کیا تھا؟ 10 اگست 2019 کو جیفری ایپسٹین نے جیل میں سوسائڈ کر لیا. لوگ کہتے ہیں کہ کہانی کچھ اور ہے مگر آفیشیل سٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے ہی از ڈیڈ. اب جو حالیہ دنوں میں 5 مارچ 2026 کو فائلز ریلیز ہوئیں اس کے اندر ساؤتھ کیرولینا کی ایک لڑکی نے ڈونلڈ ٹرمپ پہ الزام لگایا اور ایف بی آئی کو 4 بار بتایا کہ 1980s میں جب وہ چھوٹی ہوا کرتی تھی اس کا ناجائز فائدہ ایپسٹین اور ڈونلڈ ٹرمپ مل کر اٹھاتے تھے. اس کو بھی کوئی مانتا نہیں مگر فائلز میں یہ فیکٹ بھی موجود ہے. ایپسٹین اکیلا نہیں تھا, اس کے ساتھ پرنس اینڈریو, کلنٹن اور بل گیٹس جیسے نام بھی شامل تھے جو فلائٹ لاگز میں بار بار نظر آتے ہیں. اور 2026 میں ہی 3 ملین پیجز سے زیادہ کا ڈیٹا منظر عام پر آیا. اور یہاں کہانی ختم نہیں ہوتی بلکہ ایک نئی شروعات کا آغاز ہوتا ہے. ایپسٹین ایک آدمی نہیں, وہ ایک ڈراؤنی کہانی کا چہرہ تھا جہاں پیسہ بولتا تھا اور پاور اس کے گھنونے کاموں کو چھپا دیتی تھی. اور آنے والے دنوں میں ہم لوگ اسی کہانی سے ریلیٹڈ اور لوگوں کی کہانیاں آپ لوگوں کے سامنے لے کر آئیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں گلین میکسویل کے اوپر بات کی جائے گی کہ کیسے اس کا تعلق اس سے جڑا اور اس کے تعلق کہاں کہاں سے تھے. اگر ایسی کہانیاں آپ کو پسند ہیں تو ڈو لائک اس اینڈ سبسکرائب اس اینڈ پریس دا بیل آئیکن ایز ویل. نیکسٹ ٹاپک گلین میکسویل کے اوپر ہوگا. مگر جانے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے ایک سوال کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ جیفری ایپسٹین مر گیا ہے؟ اللہ حافظ.